अस्सलाम वालेकुम। तो व्यूवर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, खुश रहें और खुशियाँ बाँटें। तो हमारी सुबह का आगाज़ हो चुका है। गुड मॉर्निंग। आप लोगों ने नाश्ता वग़ैरह कर लिया होगा। तो ये हम लोग नाश्ता कर रहे थे, साथ में मैंने ऑमलेट बनाया था। मेरी सिस्टर ने जो है ये भाई रात को रोटियां लेकर आए थे 10-15, तो उसमें से रोटियां जो है ना बच गई थी। तो हम तो खा लेते हैं सुबह घी लगा के, रोटी तो बहुत मज़े की लगती है। तो मेरी सिस्टर ने वो गरम कर ली थी, हमने कहा था कि हम यही खाएंगे, हमें अच्छी लगती है। तो वो गरम कर ली थी मेरी सिस्टर ने, और ऑमलेट मैंने बना लिया था। एक सिस्टर ने जो है चटनी बना ली थी आम वाली, और साथ में दही था, साथ में अरवी वाला सालन था। तो हम लोग जो है सुबह सुबह नाश्ता कर रहे थे। ये चाय हमारी आ गई थी, मेरी सिस्टर चाय ले आई थी, मैं तो नाश्ता कर रही थी, मैंने सिर्फ ऑमलेट बनाया था। तो चाय और नाश्ता वगैरह किया है। उसके बाद हमारा आज प्रोग्राम था अपनी अम्मी के घर जाने का। तो हमने कहा कि जल्दी जल्दी जो है नाश्ता वगैरह करें, काम शाम ख़त्म करें, फिर उसके बाद जो है ना तैयारी करें और निकलें। तो ये आम की चटनी जो है ना, ये बहुत मज़े की बनती है, आप लोग भी एक दफ़ा बनाइएगा। ये देखिए मेरी सिस्टर जो हैं, उन्होंने हमें छोटा कप दिया है और अपने लिए इतना बड़ा मग भर के लाई हैं चाय का। तो मैं कह रही थी खुद तो हमें छोटे कपों में चाय दी है और ख़ुद इतना बड़ा मग भर के लाई हैं। कह रही थी तुम लोगों के भी इतने बड़े हैं। तो ये हमारी सिस्टर जो है, उन्होंने जो चटनी बनाई थी तो वो फिर खा रही थी। तो फिर बस खाया है, बच्चे तैयार किए हैं सब ने, और मैं पहले निकल गई थी, वो सब बाद में आए थे। तो मैं पहले निकल गई थी, मैंने कहा कि जाके कोई अम्मी की हेल्प वगैरह करवाती हूँ। फिर इस वजह से मेरे हस्बैंड ने यहाँ पे गाड़ी हल्की की, कहते देखो औरत पीछे बैठी और उसके सर पे टोकरा रखा हुआ था। तो मैंने उनको उसको देखने के लिए गाड़ी रुकवाई, मैंने कहा रुके, मैंने वीडियो बनानी है थोड़ी सी। तो देखिए जा रहे थे, मौसम बहुत खूबसूरत था, बादल छाए हुए थे। और फिर माँ प्यो दे घर जाना होवे ते रस्ता जिहड़ा हुंदा है ना, ते ਉਹ ਤੇ बड़े सोहने लगदे आ। तो अम्मी अब्बू के घर जाते हुए दिल ऐसे बाग बाग हो जाता है। बहुत मैं ना एक्साइटेड थी जाने के लिए। तो रास्ते में फिर सारे सब्ज़े वगैरह, मैंने कहा चलिए आपको लोगों को दिखाती हूँ। ये बच्चे जो है ना, ये झूले ले रहे थे, देखिए एक दरख्त पे चढ़ा हुआ था और काफ़ी बड़ा ये दरख्त था। और मैं इनसे पूछ रही थी कि आप लोग कौन कौन सी क्लास में पढ़ते हो। तो जो झूले पे बैठा है और जो ऊपर चढ़ के बैठा है, ये दोनों भाई थे और ये दोनों उनके कज़न थे। तो ये बड़े मज़े से एंजॉय कर रहे थे, दोपहर का टाइम था तो ये झूले ले रहे थे ना। और एक 5वीं में पढ़ता था, पूछती रही हूँ तो बताते रहे, तो अपना बचपन याद आ गया कि जब दोपहर का टाइम होता था तो अम्मी अब्बू ने सो जाना, ਤੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਖੋਲ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਅੰਮੀ ਅੱਬੂ ਸੋ ਗਏ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀਏ ਤੇ ਖੇਲੀਏ। ਤੇ ਫਿਰ ਜਾਣਾ ਪਿੰਡ 'ਚ ਤੇ ਟਾਲੀਆਂ ਦੇ ਥੱਲੇ बैठ के खेलना, बड़ा ही मज़ा आंदा ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ये हमारे गांव की बड़ी सी नहर थी। तो जहाँ इस जगह पे हम आया करते थे तो नहाया करते थे, लेकिन अब तो डर लगता है। ये देखो बकरियों वाले बकरियां भी लेके जा रहे थे। बकरियां ਦਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ रेट ना पूछो, कितना लाख लाख रुपए ਦਾ एक एक बकरा। ते फिर ये हम रास्ते में जा रहे थे तो मैंने कहा चलो कोई जगह मेरा दिल नहीं सी कर रहा कि मैं स्किप करा। मैंने कहा सारी आपको दिखाती हूँ गाँव की खूबसूरती और किस तरह के गाँव होते हैं। ये डेरा अभी एक आएगा आगे, ये मुझे शुरू से बड़ा ही पसंद था। तो यहाँ से ना देखें, ये मुझे बड़ा ही अच्छा लगता है। और इस तरह डेरे में दरमियान में घर बने हुए मुझे बड़े ही अच्छे लगते हैं। ये साडा गाँव शुरू हो गया सी, ये देखो पिंड दियां गलियां ते पिंड दे दियां सड़कां। ये सड़क अभी नई बनी है, बड़ी अच्छी बनी है, लेकिन इसने जो है ना लोगों के घर नीचे कर दिए हैं अब। तो ये मेरे अब्बू लोगों का गेट था। गेट के आगे हम खड़े, हमने हॉर्न बजाया, अब्बू ने गेट खोला, फिर हम घर आ गए। घर आए हैं तो अब्बू लोग तैयारियों में लगे हुए थे कि मेरी बेटी आ रही हैं, तो मैं जो है ना हम लोग खाना शाने की तैयारी कर रहे हैं। तो ये देखो, मैं क्या चलो तुहानू खरबूजा भी दिखावां 2-2 किलो दा। इन्ने बड़े बड़े खरबूजे, 2-2 किलो दे खरबूजे। तो फिर ये कमरा है एसी वाला कमरा। इस कमरे में शादी से पहले मैं सोया करती थी, पढ़ाई भी इसी कमरे में करनी और रात को मैंने सोना भी इसी कमरे में। तो अब जो है ना बस जाते हैं थोड़ी देर के लिए, फिर घर आ जाते हैं। ये इस कमरे में छोटा भाई था। ये कमरा जो है बस सबका मिक्स ही है। इत्थे अलमारियां पईयां ने ते विच अलमारियां दे कपड़े पए आ सारे। तो मेरा भाई बैठा हुआ था मोबाइल लेके।
تو میں نے اس کو کہا کیسے ہو؟ کہتا ہے ٹھیک ہوں کہتا تمہارے موبائل کی لائٹ جو ہے نا میری آنکھوں میں بڑی پڑ رہی ہے موبائل یوز کر رہا تھا، میں کہتا خواہ کی دیکھدا پیا ہے، کہتا ہے کچھ نہیں۔ پھر ابو کو بڑی خوشی ہوتی ہے ہمارے آنے کی، تو پھر نا ابو جو ہے نا میری امی سے اکیلی سے کام نہیں ہوتا، تو میرے ابو نا بڑی ہیلپ کرواتے ہیں۔ تو آتے ہوئے نمک بھی ہم لے کے آئے تھے، یہ جو ہم کالا باغ سے لائے تھے نا، تو کھیتوں میں جانوروں کے آگے رکھتے ہیں نا، وہ نمک کھاتے ہیں شاید، چاٹتے ہیں، تو اس لیے ہم لے آئے۔ یہ ہمارا کچن ہے، دیسی سا کچن ہے میرے ابو لوگوں کا۔ تو یہ دیکھیں، یہ سارا میں آپ کو دکھا رہی ہوں۔ یہ دوسرا کچن ہے، اور یہ کچن جو ہے یہ آگ جلانے کے لیے علیحدہ بنایا ہوا تھا۔ مرغی دیکھیں بیٹھی ہوئی ہے انڈا دینے کے لیے، اس کو مجھے لگتا ہے یہی جگہ پسند آئی تھی کہ یہیں بیٹھ کے انڈا دینا ہے۔ تے اے ساڈا کمرہ جتھے اناج رکھی دا، یہ اناج والا کمرہ ہے، یہاں پیاز پڑے ہیں، لہسن وغیرہ ہوتا ہے، گندم آتی ہے، سرسوں ہوتی ہے کھیتوں میں، ساری چیزیں یہاں پہ ہی آتی ہیں، پڑی ہوتی ہیں۔ تے ایک کمرہ ہے یو پی ایس والا جی کمرے کافی زیادہ ہیں، افراد تھوڑے ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے نا بس سارے اپنے اپنے کاموں پہ ہوتے ہیں، اس وجہ سے دو بھائی جو ہیں وہ گھر نہیں ہوتے، ایک بہن گھر نہیں ہوتی ہے۔ تو ہم لوگ سب مطلب شادی شدہ ہیں، تو کوئی شادی شدہ ہے کوئی اپنے گھروں میں، تو پھر ظاہری بات ہے اب یہ سٹور روم ہے، اس دے وچ 4 پیٹیاں پئیاں ہیں، میری امی نے کیا 4 میریاں نوہاں دیاں 4 پیٹیاں، 4 پیٹیاں دے وچ 4 دا سامان بھی رکھیا ہے۔ لوکی اپنیاں دھیاں دے جہیز بناندے ہیں، تے میری ماں نے نوہاں دا جہیز بنایا۔ تو یہ میرے خیال میں آلو کے چپس بنانے والی مشین پڑی تھی۔ یہ بیری ہے ہمارے گھر میں بہت بڑی۔ کسے زمانے جدوں میرے ابو نے نواں نواں گھر بنایا سی تے بڑا ہی سوہنا ہوندا سی ساڈا گھر، پورے پنڈ دے وچ ساڈا گھر سارے نالوں سوہنا ہوندا سی۔ اب تو پرانا ہو گیا ہے۔ اب بھائی ماشاءاللہ جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ اب جو ہے نا اس گھر کو گرا کے تو نیا گھر بنائیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ جو ہے نا میرے بھائی نے رکھا ہوا ہے ڈوگی، اس کا نام ہے ٹومی، اور کبھی اس کو وہ فٹ بال کہتا ہے، کوئی کبھی کچھ، اور یہ 2 بطخیں بھی رکھی ہوئی تھی تے پھر ساڈا کام میاں نو کہنا کہ پانی تے پا دو ذرا، پھر وہ پانی ڈال کے دے رہے تھے۔ میں کہ میں ویڈیو بنا بنا کے تھک گئی، مینوں پیاس لگی ہوئی ہے۔ ایک مرغی دیکھی بستر پہ بیٹھ کے انڈا دے رہی تھی، میں نے مما سے کہا ہے کہ دیکھیں آپ نے ان کو صحیح عادتیں ڈالی ہوئی ہیں۔ یہ کچن میں نا ہر قسم کے مسالے تے جدوں میرا دل کردا میں بھی تھوڑے تھوڑے مسالے تے دالاں تے ہر چیز شاپر دے وچ پا کے، مرچاں نمک جیڑی چیز نوں دل کردا تے لے جانی ہاں۔ جدوں میں آنی ہاں تے خالی ہاتھ آنی ہاں، تے جدوں میں جانی ہاں تے میری گڈی دی ڈگی بھری ہوندی ہے تے میں ہر شے وچ لد لد کے لے جانی ہاں۔ ابو بادام توڑ رہے تھے زردہ بنانے کے لیے، اور امی جو ہیں چاول جو ہیں ان کو ناپ کر رہی تھیں، زردہ امی بنائیں گی میری، اور میں نے کہا چلیں میں مدد کروانی ہے، میں کیوں پہلے آ گئی، میں اسی لیے پہلے آئی تھی کہ چلے میں جو ہے نا امی اور ابو کے ساتھ جو ہے ہیلپ کرواتی ہوں ان کی۔ پھر میں نے ایک چولہے پہ رکھ دیا پیاز، تے دوجے دے وچ میں پاتے پتیلے دے وچ دوسرے چ بھی پیاز، تے میں کیا چلو آج نا کٹھا پکانا وا گوشت بھی تے نال میں پلاؤ بھی۔ پھر میں نے نا یہ دیکھیں میرے جو بہنوئی ہیں وہ نا آئل استعمال کرتے ہیں سرسوں والا، اس وجہ سے میں نے نا سرسوں کا آئل ڈالا۔ میں نے کہا سرسوں کے آئل میں ہی سالن بنایا، سرسوں کے آئل میں ہی چاول بنائے۔ وہ جو ہے نا وہ نہیں کھاتے دوسرا گھی وغیرہ یا آئل وغیرہ، ان کی جو ہے نا اوپن ہارٹ سرجری ہوگی ابھی، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائیں۔ آپ لوگوں کی بہت زیادہ دعا چاہیے۔ آپ لوگوں سے سب سے گزارش ہے کہ میرے بھائی کے لیے، میرے بہنوئی کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان کو صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائیں، اور ان کا سایہ جو ہے ان کے بچوں پہ، ان کی وائف پہ سلامت رکھیں۔ تو ایک طرف میں دڑا دڑ شروع تھی، میں نے کہا میں نا انہاں دے آن تو پہلے پہلے نا سالن روٹی کر لواں جلدی جلدی۔ میں جلدی جلدی کڑائی دے وچ پیاز پائے، جلدی جلدی ٹماٹر پائے، لہسن پایا، ہر شے پا پو کے تے میں مکس کر کے سالن بھی بنا لیا۔ سالن میں ہمیشہ تھوڑا بناتی ہوں اس لیے کیونکہ جو ہے نا ہماری فیملی میں سب سالن روٹی جو ہے نا کم پسند کرتے ہیں، جب چاول بنے ہوں تو پھر چاول ہی کھاتے ہیں، اس وجہ سے جو ہے نا میں چاول جو ہے زیادہ بناتی ہوں، اور جو ہے نا گوشت کا سالن تھوڑا، گوشت کسی نے بھی سالن مطلب نہیں کھایا تھا، تو آلو گوشت میں نے بنایا تھا آج۔ میں نے کہا آلو گوشت بناتے ہیں، تو ویسے اکیلا گوشت کھا کھا کے تو بندہ ویسے ہی تھک گیا تھا، تو میں نے کہا کہ آلو گوشت کا سالن بناتے ہیں۔ تے
ਬਣਾਉਂਦਿਆਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਆਲੂ ਪਾਏ, ਆਲੂ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਫੇਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਆਲੂਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਫੇਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਫੇਰੀਆਂ ਦੇ ਦੂ ਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪਤੀਲੇ ਚਾਵਲਾਂ ਵਾਲੇ ਵਿੱਚ ਟਮਾਟਰ ਪਾਏ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਫੇਰੀਆਂ ਤੇ ਬਿਰਯਾਨੀ ਮਸਾਲਾ ਪਾਇਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਪਾ ਪੂ ਕੇ ਹਿਲਾ ਹਲੂ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਗੋਸ਼ਤ ਸੁੱਟਿਆ, ਗੋਸ਼ਤ ਸੁੱਟ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਚਮਚਾ ਹਿਲਾ। फिर वो चमचा हिलाने लग गया, कहता है मैनू बोटी पा दे, मैनू बोटी पा दे। फिर मैंने उसको बोटी डाल के दी। हम सारे बहन भाइयों को हमारी मम्मा ने जो है आदत डाली हुई है, ਜਦੋਂ ਵੀ ਅੰਮੀ ਨੇ ਸਾਡੀ ਨੇ ਸਾਲਨ ਪਕਾਉਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੰਮਾ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਜੀ ਬੋਟੀ ਤੇ ਪਾ ਦੇ, ਬੋਟੀ ਤੇ ਕੱਢ ਦੇ ਭੁੰਨੀ ਹੋਈ। तो मेरी अम्मी जो हैं, दोनों चूल्हे मसरूफ़ थे। मेरी अम्मी जो है ना, उन्होंने कहा कि चावल जो हैं फिर मैं बाहर आग पे बना लेती हूँ, वैसे तो ये चूल्हा कभी भी इस्तेमाल नहीं होता। ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਏ हैं तो इस चूल्हे ਨੂੰ भी भाग लग गए, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ भी ਅੱਗ जल पई। फिर मेरी अम्मी ने पकाया ज़रदा। तो ये वो ज़रदा, मेरी मम्मा जो है ना ज़रदा बहुत मज़े का बनाती हैं, बहुत ज़्यादा मज़े का बनाती हैं। तो मेरी मम्मा कहती हैं कि मैंने ज़रदा बनाना जो है ना आपकी फुफ्फो से सीखा है। मेरी फुफ्फो जो है ना ज़रदा बहुत अच्छा बनाया करती होंगी, मैंने उनके हाथ का नहीं खाया ज़रदा। तो मेरी फुफ्फो की कुकिंग वैसे बहुत अच्छी है। तो फिर मेरी अम्मी ने विच घ्यो पाया, विच इलाचियाँ पाइयां, विच चीनी पाई, तो विच थोड़ा जिहा पानी पाया। तो फिर इसको मिक्स कर दिया। फिर उन्होंने जो उबले हुए चावल थे ना वो बीच में डाल दिए इसके अंदर। फिर मेरी अम्मी ने बीच में सारे मेवे शेवे हर शय डाल डूल के तो फिर सुट सुटा के फिर इसको दम पे रख दिया। देखो मेरी बाँह सड़ गई। मैं ना पता नहीं क्या हुआ, मैं ना पतीला लगाया और मेरा बाजू जल गया सारा। मैं बड़ा ही ज़्यादा ज़ख्म, अभी तक भी मेरा ज़ख्म नहीं ठीक हुआ। आज आज चौथा दिन है मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, लेकिन आज तक भी मेरा ज़ख्म ठीक नहीं हुआ। फिर मैंने जो है ना गोश्त में पानी डाला, मसाले डाले, इधर से मेरा सालन भी उबालियाँ मार रहा था। उबालियाँ मार रहा था। ते फिर मेरे चावल ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਪਾਤੇ। ਮੇਰੀ ਮੰਮਾ ਦਾ ਜ਼ਰਦਾ ਪੱਕ ਵੀ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹਜੇ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ। ਇਹ ਦੇਖੋ कितना सोहना ਜ਼ਰਦਾ तैयार होया। देखने में ही इसकी शक्ल कितनी खूबसूरत लग रही है। तो फिर मेरे अब्बू जी ने रायता बनाया था। तो मेरे अब्बू जी ने जड़ियाँ रायते च मिर्चां सुटियाँ इन्नियां ज़्यादा। तो मैंने कहा अब्बू जी आपको पता है रायते में मिर्चें जो है ना नहीं डालते होते ज़्यादा, आपने इतनी ज़्यादा मिर्चें डाल दी हैं। अब्बू कहते अच्छा मुझे नहीं पता था, लोग तो बहुत ज़्यादा डालते हैं। मैंने कहा नहीं, रायते में जो है ना सिर्फ़ और सिर्फ ज़ीरा और नमक और थोड़ी सी मिर्च पिसी हुई या कुटी हुई सब्ज़ डाल दिया करें। तो फिर सारे खाने तो शुरू सीगे ते मैं सारिਆਂ ਦੀ वीडियो बनाने ते शुरू सीगी। ते देख देख के मेरे मुँह 'ਚ भी पानी आ रहा ਸੀ ਤੇ मैं क्या मैं पीछे कातों रह जाऊँ। फिर मैं भी चावल खाधे ते थोड़े जो ज़रदा भी खाधा। वैसे मुझे ज़रदा इतना पसंद नहीं है, लेकिन जब मेरी मम्मा ज़रदा बनाती हैं तो फिर मैं बहुत ही शौक़ से खाती हूँ। तो ये हम सामने ही घर के नहर थी, फिर हम चल के नहर पे गए। नहर पे जाके हमने देखे थोड़ा सा, हमने कहा था हम पानी के अंदर पाँव डबो के बैठेंगे, हमें मज़ा आएगा। ते पैर कितने डबोने सी, पानी इन्ना ज़्यादा चढ़िया होया सी। तो मैंने कहा ना भी, हमें तो डर लग रहा है, हम कहीं नहर में बह जाएं तो फिर। तो ये हम फिर वापस आ रहे थे, देखें औरतें जो हैं कितनी सख्त धूप में औरतें खेतों में काम कर रही थी। फिर ना हमने प्रोग्राम बनाया डेरे पे जाने का। हमने कहा कि चलो हुण ना डेरे दी सैर भी कर आइए जाके। ते मैं तो पहले भी आई थी तो मेरियां भैणां कहन लगियां कि नहीं असीं जाना है, असीं डेरा देखना। तो फिर हम ना सारे डेरे ऐसी कि गायें मज्झें ही देख आइए। बच्चों ने ज़िद की ट्यूबवेल चलाएं और हमने नहाना है नहाना है। तो फिर भाई मेरा जो है ना स्टार्ट कर रहा था, एक दो दफ़ा तो नहीं हुआ। फिर इन्होंने कहा पता नहीं शायद पेट्रोल वो डीज़ल ना कम हो, लेकिन डीज़ल तो था उसके अंदर। फिर उसके बाद ना उन्होंने जब स्टार्ट किया तो फिर ना स्टार्ट हो गया था। फिर जब स्टार्ट हुआ है तो फिर पानी दियां आनियां सीगियां तौबा तौबा, इतना पानी। तो फिर बच्चों ने जेड़ा इंजॉय किया ते बच्चे जेड़ा नहाए ते फिर सारे असी भी नहाए। आ देखो ये ना हुण मस्तियां कर रहे सी, अगों पानी रोक रोक के बह रहे सी। बच्चों ने खूब इंजॉय किया, पानी बड़ा ही ठंडा था। हम सारे भी ट्यूबवेल में घुस के हमने भी सब ने नहाया। और जो है ना मैं तो इसके अंदर सही सर दे दे के नहाई। तो बड़ा ही मज़ा आ रहा था, बहुत इंजॉय किया। ट्यूबवेल के अंदर ज़्यादा इंजॉय किया। तो कच्चियां अंबियां लगियां सी, सारे ने अंबियां तोड़ के खादियां, बड़े ही मज़े दियां सीगियां। हम नमक वगैरह लेके ही नहीं गए थे, लेकिन फिर भी हमें खाने में मज़ा आया। ये देखें हम सारे घुसे हुए, ये मेरी बहनें भी थी पानी में डुबकियां लगा रही थी। एक बहन मेरी जो थी ना उसको इतना मतलब वो डर रही थी, लेकिन फिर भी बाद में ना वो कह रही थी मुझ पे पानी ना डालो, पानी बहुत ठंडा है, पानी बहुत ठंडा है, पानी बहुत ठंडा है।
وہ بار بار سبکیاں لے رہی تھی، لیکن ہمیں جو ہے نا بڑا ہی مزہ آیا. دیکھو ساڈا ڈیرا کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. دل کر رہا تھا بندہ یہیں پہ ہی رہ لے. تو پھر شام ہونے لگی ہوئی تھی تو ہم نے کہا اب اتھے تے نہیں رہنا، اپنے اپنے گھراں نوں بھی جانا. پھر جو ہے نا گھر جانے کا پروگرام تھا، سب کا یہی تھا کہ اپنے اپنے گھر چلے جائیں گے. تو پھر یہ دیکھیں، یہ وہی بکریاں جو میں نے پہلے بھی آپ کو دکھائی ہیں، آپ کو دکھاتی رہتی ہوں میں نے پہلے بھی دکھائی تھیں. اور یہ بکری کا دودھ نکالا تھا، یہ میرے بھائی نے نکال کے دیا تھا، بھائی کے لیے، دوسرے کے لیے میرے بہنوئی کے لیے. تو پھر ہم نہ جانے کا پروگرام بنایا گاڑی میں، کہتے ہیں گھر جا رہے ہیں تو گاڑی میں دودھ بھی رکھ کے لے جائیں. تو پھر ہم اپنی اپنی گاڑیوں میں بیٹھے ہیں، بیٹھ کے تو پھر سیدھے جو ہے نا گھر کے لیے نکل گئے. ہاں رستے میں بھی ظاہری بات ہے جانے کو دل نہیں کر رہا تھا، بچے کہہ رہے تھے نہیں جانا نہیں جانا، لیکن کیا پھر دیر بہت زیادہ ہو رہی تھی، گھر تو جانا تھا. تو یہ میرے ہسبینڈ جو ہیں گاڑی ریورس کر رہے تھے، وہ چھوٹی سی گلی سی بنی ہوئی تھی نا، اس میں سے گاڑی نکال کے. یہ ساتھ دیکھیں کماد لگا ہوا ہے، گنے کا اس طرح کا پودا ہوتا ہے. گنے لگتے ہیں جب موسم ہوتا ہے. اب سردیوں میں لگیں گے، ابھی گرمیوں میں تو خاص اتنا نہیں کچھ بھی ہوتا. مالٹے جڑے لگتے تے مالٹے دا باغ. تے پھر جدوں اسی آئی دا نا تے چھریاں نال لے کے آئی دیاں تے نال توڑ توڑ کے تازے تازے مالٹے کھان دا مزہ ہی کچھ اور ہے نا. تو گاڑی ہم نے ریورس کی تے پھر اسی سیدھے نکل گئے اپنے اپنے منزلاں دی طرف، مطلب گھر. کیونکہ میری مما نے کہا تھا کہ پہلے جو ہے نا تازہ تازہ فریش جو دودھ نکالا ہے نا گائے والا، اس کی چائے پینی ہے اور شام کا کھانا کھانا ہے، پھر جانا ہے. تو پھر ہم گھر گئے تو چائے بنائی، چائے کے ساتھ بسکٹ تھے نمکو تھی. تے اوہی کھا کے پیٹ جڑا نا بھر گیا تے روٹی کھان دی گنجائش ہی نہیں سیگی. تو پھر نہ روٹی بالکل کسی نے کھائی نہیں، نہ چاول کھائے نہ روٹی. ہم نے تازہ تو بنائی نہیں تھی، جو دوپہر میں بنا تھا وہی بننا پڑا تھا، لیکن کسی نے بھی نہیں کھایا. تو سب نے چائے کے ساتھ جو ہے نا بسکٹ کھائے پیے، اور پھر یہ ہم اپنے گھر جا رہے ہیں، وہ اپنے گھر چلے گئے تھے. رستے میں بس باتیں کرتے کرتے دل تو اداس ہو جاتا ہے جب بندہ امی کے گھر سے واپس آتا ہے، لیکن کیا کریں اپنے اپنے گھروں کو بھی تو جانا ہوتا ہے. تو یہ ہم اپنے گھر جا رہے تھے. تو آپ کو اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا. اور اپنا پیار دکھائیے، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. لازمی کر دیجئے گا. چلیں جی، ہم بھی اب اجازت چاہتے ہیں آپ لوگوں سے. اللہ حافظ.